यीशु मसीह के अजीम और जलाली नाम में आप सबों को मेरी तरफ से सलाम। खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं आज इस सारे खूबसूरत वक्त के लिए और तमाम खुदाम के लिए जिन्होंने अभी तक के 5 कलमात को वो जो मेरे मसीहा की ज़ुबान मुबारक से क्रूस पर उन्होंने बोले, और अभी हम जो है वो छठे कलमे की तरफ बढ़ने को हैं। सो आइए मेरे साथ निकालिएगा बिला किसी तखीर के यूहन्ना की अंजील उसका 19वां बाब और उसकी 30वीं आयत हम कलाम खुदा में से अपनी रहनुमाई के लिए देखेंगे। बाइबल मुक़द्दस फरमाती है, बस जब यीशु ने वो सिरका पिया तो कहा कि तमाम हुआ और सर झुकाकर जान दे दी। सब बोले आमीन, सब बोले आमीन। मेरे अज़ीज़ों, जब हम बात करते हैं छठे कलमे के ऊपर तो लफ्ज़ 6 जो है वो बेसिकली कामलियत का नंबर है। इब्तिदा में जब हम पैदाइश की किताब उसके पहले बाब को देखते हैं तो वहाँ पर हमें मिलता है कि खुदा ने 6 दिन के अंदर इस पूरी कायनात को तख्लीक किया। और इसी तरह से जब हम देखते हैं इस छठे कलमा को तो यहाँ पर भी जब हम इसके ऊपर गौर करते हैं तो मेरे मसीहा ने कहा कि तमाम हुआ, और जब हम इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं जिसका मतलब है इट इज फिनिश्ड, यानी कि कोई ऐसा काम, कोई एक ऐसा मिशन जो यीशु मसीह इस दुनिया पर आए, जो उनके आने की वजह बना, जो उनके आने का कारण बना, जो उनके आने की कॉज थी। अब हमने उस बात के ऊपर गौर करना है कि वो कौन सा ऐसा काम था, वो कौन सा ऐसा मिशन था जो सलीब के ऊपर मेरे मसीहा ने ये कहा कि अब तमाम हुआ। क्या तमाम हुआ? वो कौन सा मिशन पूरा हुआ है? यीशु क्यों आया है? आइए देखते हैं यीशु अपना मिशन कैसे बयान करते हैं। जब हम अनाजीले अरबहा यानी चारों अनाजील का मुतालिया करते हैं तो डिफरेंट जगह पर, बहुत सारी जगहों पर यीशु मसीह अपने आने का मकसद बयान करते हैं, अपने आने का पर्पस बताते हैं, और वो कौन सा मिशन है जिसको बाद में रसूलों ने समझा और इसको कैरी ऑन किया, और रसूलों के तवस्सुत के सबब से वो मिशन आज हमारे दरमियान में पहुंचा है और हम उस मिशन को कैरी ऑन किए हुए हैं। हालेलुया। क्योंकि जब हम देखते हैं पैदाइश की किताब के अंदर, बाकी अदन के अंदर खुदा से अलहदगी का एक सबब ठहरा, और वो सबब क्या था कि जब आदम और हवा से वो गुनाह सरजद हो गया। जब वो गुनाह सरजद हुआ तो आदम और इंसान के दरमियान में अलहदगी हो गई, एक पर्दा आ गया, और खुदा और इंसान के दरमियान एक जो डायरेक्ट राब्ता था वो राब्ता मुनक़ता हो गया। और जब हम देखते हैं चलते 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 पैदाइश से मलाकी तक आते हैं तो बहुत सारे बीच में खुदा ने ऐसे मंसूबे दिए कि जिसके वसीला से कि खुदा और इंसान के दरमियान में वो राब्ता जो कभी बागे अदन में हुआ करता था उसको बहाल किया जाए। लेकिन कोई भी ऐसी कामिल कुर्बानी ना हो सकी कि वो आदम और इंसान के दरमियान में उस मकसद को पूरा करे और इंसान और खुदा के राब्ते को फिर से बहाल करे। तो बिलाखिर मेरे मसीहा को इस दुनिया पर आना पड़ा, और यीशु मसीह बताते हैं, अपने बारे में बयान करते हैं। जब हम लूका की इंजील का मुतालिया करते हैं 18वें बाब के अंदर लिखा है कि मैं इसलिए आया कि गरीबों को खुशखबरी दूं, कैदियों को रहाई दूं, अंधों को बनाई दूं, कुचले हुओं को आजाद करूं। और जब हम उसके आने के मकसद को देखते हैं तो जब मेरा मसीहा आया तो उसने यही कुछ किया, और इसके बारे में पहले से पेशेन को की गई। यशायाह की किताब में लिखा है, यशायाह नबी उसके आने का मकसद को बयान करते हैं। 35वें बाब के अंदर जब हम देखते हैं तो लिखा है कि जब वो मसीहा आएगा तो वो कमजोरों को तवानाई बख्शेगा, वो कमजोर घुटनों को तवानाई बख्शेगा। वो जब आएगा तो अंधे देखेंगे, गूंगे की ज़बान बोलेगी, अंधे देखेंगे और लंगड़े चलेंगे, और हर किस्म के बीमार और बदरूह गिरफ्तार जो है वो उसके नाम से
اور جب ہم یسوع کے سارے زمینی سفر کو دیکھتے ہیں تو ایسا ہی ہوا، چاہے کیسا بھی کوئی بیمار کیوں نہیں ہوتا تھا، جب وہ میرے یسوع کے پاس آ جاتا تھا تو وہ چنگائی کو حاصل کرتا تھا۔ ہاللویہ ہاللویہ ہاللویہ۔ اور یوحنا کی انجیل کے اندر جب ہم دیکھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے، یوحنا اس بات کو لکھتے ہیں کہ وہ اس لیے آیا کہ ہم کیا کریں، زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی کو حاصل کریں۔ اور یسوع مسیح یوحنا کی انجیل کے اندر ہی اس بات کو فرماتے ہیں کہ میں اس لیے آیا ہوں کہ حق پر گواہی دوں۔ ہاللویہ۔ اور اس لیے یوحنا ہی لکھتا ہے کہ یہ خدا کا برہ ہے جو جہاں کے گناہوں کو کیا کرتا ہے، اٹھا لیا جاتا ہے۔ در حقیقت ہمارے گناہوں کی کوئی کامل قربانی نہیں تھی، اس کے بارے میں کوئی پلان نہیں ہوا تھا، لیکن میرا مسیحا اس پلان کو لے کر آیا، اور جب اس نے اس پلان کو پایا تکمیل تک پہنچا دیا، حالانکہ ابلیس اس کے منصوبے کے بالکل برخلاف تھا، اور اس نے کئی بار چاہا کہ اس کے مشن کو، اس کے منصوبے کو فیل کیا جائے، اور لمحہ بلمحہ جب میرے مسیحا کے اوپر دکھ درے جا رہے تھے تو وہ چاہتا تھا کہ وہ اس منصوبے کو، اس مشن کو پورا نہ کر پائے، لیکن میرے یسوع نے بڑے فاتحانہ انداز کے اندر اس بات کو کہا کہ اب تمام ہوا، it is finished۔ اب تمہیں اور قربانیاں دینے کی ضرورت نہیں ہے، دیکھو میں تمہارے گناہوں کو اپنے اوپر لیے ہوئے خود اس صلیب کے اوپر قربان ہو گیا ہوں، اب تمہارے گناہوں کا ازالہ ہو چکا ہے، اب تمہاری معافی کا اعلان ہو چکا ہے۔ اور کیونکہ لکھا ہے، ہم نے سیکھا ہے کہ تیسرے پہر کے قریب کیا ہوا ہے، ملک کے اوپر اندھیرا چھا گیا، اور لکھا ہے کہ زور سے پہنچا لایا ہے، اور لکھا ہے کہ جو ہیکل کے اندر وہ پردہ تھا وہ اوپر سے لے کر نیچے تک کیا ہوا ہے، وہ پھٹ گیا تھا، اور آدم اور انسان کے درمیان وہ جو دیوار بن چکی تھی، جو جدائی بن چکی تھی، خدا نے اس کو ہمارے درمیان سے دور کیا، اور پھر سے انسان کے ساتھ اپنے میل ملاپ کو کر لیا، اور پھر خدا نے فاتحانہ انداز میں کہا کہ it is finished، یعنی کہ اب کیا ہوا ہے، تمام ہوا ہے۔ ہاللویہ ہاللویہ۔ مرکز رسول بیان کرتے ہیں کہ وہ اس لیے آیا کہ وہ خدمت کرے اور اپنی جان بتھیروں کے لیے بدلے میں کیا دے، فدیہ دے۔ اور اسی طرح سے جب ہم تیموتھیوس کے نام پولس رسول کا خط دیکھتے ہیں تو تیموتھیوس کو لکھتا ہے پہلے باب 15 میں کہ مسیح گنہگاروں کو کیا کرنے کے لیے آیا ہے، نجات دینے کے لیے آیا ہے۔ ہاللویہ ہاللویہ۔ اور جب ہم پہلے یوحنا کے خط کے اندر دیکھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ مسیح اس لیے ظاہر ہوا کہ ہمارے گناہوں کو کیا کرے، اٹھا لے جائے۔ کیونکہ جب ہم اس سے پہلے کی قربانی کو دیکھتے ہیں، ایک پلان دیا گیا تھا جو سال میں ایک بار ہوتا تھا، لیکن وہ سال بر سال اس قربانی کو ریپیٹ کرنا پڑتا تھا، لیکن میرا مسیحا میرے لیے، آپ کے لیے، بلکہ کل بنی نوع انسان کے لیے قربان ہو گیا، اور اس نے کامل قربانی دی، اور اس سارے مشن کو پایا تکمیل تک پہنچا دیا۔ اور پھر یسوع نے کہا کہ it is finished، یعنی کہ اب یہ سب کچھ کیا ہو گیا ہے، تمام ہو چکا ہے۔ ہاللویہ ہاللویہ۔ اسی لیے اب ہمیں اور معبودوں کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں ان قربانیوں کے اندر پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے جو ہم سے پہلے ہو چکی ہے۔ اب مسیح ہمارے واسطے ایک ہی مرتبہ قربان ہو چکا ہے، اور اس نے ہمارے گناہوں کو اپنے اوپر لے لیا ہے، اور اس نے اس مشن کو، جس مشن کے لیے وہ آیا تھا، اس نے اس کو پایا تکمیل تک پہنچا دیا ہے، اور اس نے یہ بڑا فاتحانہ انداز کے اندر یہ بات صلیب کے اوپر کہہ دی ہے کہ it is finished، یعنی کہ اب تمام ہوا۔ ہاللویہ ہاللویہ ہاللویہ۔ سو خدا مجھے اور آپ سب کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے اور عمل کرنے کا بھاری فضل عطا فرمائے۔ آمین۔